कुरान करीम अपने अंदाज में उस तौहीद को पेश करता है, इन्नल्लज़ीना तदऊना मिन दूनिल्लाहि लन यख़्लुक़ू ज़ुबाबन वला यज्तमऊ लहु। अल्लाह को छोड़कर ये जिनको पुकार रहे हैं, जिनसे मदद मांग रहे हैं, जिनसे बेटा बेटी मांग रहे हैं, अल्लाह का आस्ताना, अल्लाह का दरवाजा छोड़कर, अल्लाह का दर छोड़कर ये जिनसे भी मांग रहे हैं, लन यख़्लुक़ू ज़ुबाबन, वो एक मक्खी भी पैदा करने की ताकत नहीं रखते, वला यज्तमऊ लहु, अगरचे वो सब की सब मिल जाएं, यानी कश्मीर से कन्याकुमारी तक और बरेली से बगदाद तक सब अपने जिंदे मुर्दे पीरों वलियों को सबको इकट्ठा कर ले, सब जिंदे मुर्दे सबको ही जमा कर ले, ये सब मिल जाएं तो एक मक्खी भी पैदा नहीं कर सकते हैं। फिर का मक्खी पैदा करना और उसमें जान डालना तो बहुत बड़ी बात है। इन यस्लुबहुमुज़्ज़ुबाबु शैअन ला यस्तनक़िज़ूहु मिन्हु, अगर मक्खी इनकी खाने पीने की चीज पर बैठकर थोड़ा सा लेकर उड़ जाए, अरे मक्खी कितना ले जाएगी? आप हलवा खा रहे हैं और बैठ गई और लेके उड़ गई, तो मक्खी कितना लेके जाएगी? मक्खी है, कितना लेके जाएगी? अल्लाह कह रहा है ये जिनको पुकार रहे हैं वो तो इतने कमजोर हैं, मक्खी इनकी जिस चीज पर बैठकर जो थोड़ा सा ले गई, अभी उस मक्खी को पकड़ के जो चीज ले गई उससे वो चीज छीन भी नहीं सकते, वो वापस भी नहीं ले सकते। जो मक्खी का कुछ नहीं बिगाड़ सके वो तुम्हारा क्या बिगाड़ेंगे? पर अकीदा सहाबा और अहले बैत वाला होगा, असनाफ वाला होगा। ये जो मामलात चल रहे हैं इसमें थोड़ा सा आप तदब्बुर से काम लीजिए, फिक्र से काम लीजिए कि वली के लिए कुरान क्या कह रहा है वो छोड़ दिया, और जो बुतों के लिए कह रहा था वो वली पर चिपका दिया। ये अल्लाह पे बोहतान है, ये अल्लाह पे इल्जाम है, और जो कौम अल्लाह पे बोहतान बांधे वो शर्रुल खलाइक है, वो बदतरीन मखलूक है। वलियों के लिए कुरान ने क्या कहा? वलियों के लिए कुरान कहता है कि ये मुर्दे जिंदा करते हैं। आप कहेंगे वली मुर्दा जिंदा करते, मैं कहता हूं कुरान कह रहा है, और बहुत मशहूर सूरत में कुरान कह रहा है। एक सूरत है जिसको सूरह यासीन कहते हैं, उसी सूरह यासीन में वलियों की करामत का जिक्र है। मैं तो लोगों को कहता हूं अल्लाह के रसूल ने फरमाया मरने वालों के सराहने सूरह यासीन पढ़ो, अल्लाह मौत आसान कर देगा। लेकिन कोई ये भी तो देखे कि यासीन में है क्या? कभी आपने कुरान खोला, कभी कुरान पे गौर किया कि यासीन है क्या? यासीन के अंदर अल्लाह ने 3 वलियों की करामत को बयान किया है। सादिक, सदूक और शमऊन की करामत को अल्लाह ने बयान किया है, लेकिन उसका कोई जिक्र करने का मौका नहीं। लेकिन इतना जरूर कहूंगा, इब्ने अब्बास की तफसीर में है कि वो 3 वली हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के आसमान पर उठाए जाने के बाद वो दावत लेकर के गए थे ईसा अलैहिस्सलाम के हुक्म पर कि जाओ और ये कौम मरने के बाद दोबारा जिंदा किए जाने पर अकीदा नहीं रखती, उनको समझाओ, और ये अल्लाह पर ईमान नहीं रखती, उनको समझाओ, ये बुतों की इबादत करती है, उनको समझाओ। तो एक वली गया, उसके बाद अल्लाह अकबर, वो कैद कर दिया गया। दूसरा वली गया, वो कैद कर दिया गया। तीसरा हिकमत से गया, तो बाद में अल्लाह अकबर उसने बताया अल्लाह अल्लाह कि ये क्या चीज है, और उसने मुर्दा जिंदा किया और मुर्दे ने जिंदा होकर के बताया। इब्ने अब्बास कहते हैं कि क्या हुआ, जब वो वली उस मुर्दे को जिंदा करने की बात कर रहा था तो हजरत ईसा खुदा से अर्ज कर रहे थे, मौला ये मेरे भेजे हुओं की इज्जत का सवाल है। जब ये कहेगा कि मुर्दा जिंदा हो जा तो मुर्दा जिंदा हो जाना चाहिए। हम कहते हैं ईसा की उम्मत का वली कुम बिस्मिल्लाह कहता है तो सिफारिश के लिए ईसा खड़े होते हैं, और जब मोहम्मद रसूलुल्लाह की उम्मत का वली कुम बिस्मिल्लाह कहते हैं तो सिफारिश के लिए मुस्तफा जाने रहमत खड़े होते हैं। नारे तकबीर, नारे तकबीर, मुर्दे नारे रिसालत, बस्ती बस्ती तरिया तरिया,
حیدریہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ ارے جب ولی زندگی دے سکتا اللہ کی عطا سے تو کیا نہیں دے سکتا؟ لوگ کہتے ہیں کیا قرآن کی بات ہے، قرآن اٹھا کر دیکھیں۔ میں نے 2 باتیں پیش کی، ایک تو سورہ نمل سے تخت بلقیس کا، نمبر 2 سورہ یاسین سے زندگی دینے کا، مردوں کو زندہ کرنے کا۔ اب آپ مجھے بتائیں، جب قوم عیسیٰ کے، امت عیسیٰ کے ولیوں کی یہ شان ہے تو امت محمدیہ کے ولیوں کی شان کا، ان کی عظمت کا، ان کی بزرگی کا عالم کیا ہوگا؟ تو اس لیے یہ جو ذہن بنایا جاتا ہے کہ ولی کیا دے سکتے ہیں، میرے عزیز، اللہ جب کسی کو اپنا دوست بنائے، اللہ جب کسی کو اپنا دوست بنائے تو اس کو اتنے اختیارات بھی دیتا ہے کہ وہ جو چاہے اللہ کی عطا سے، اللہ کے اذن سے کسی کو دے سکتا ہے۔ زندگی دی کہ نہیں دی؟ اللہ اکبر۔ مردہ زندہ کیا کہ نہیں کیا؟ اور یہ قرآن میں موجود ہے۔ اور ایک بات آپ سے اور عرض کر دوں، کبھی کبھی لوگ یہ بھی کہہ جاتے ہیں یار کوئی ولی کسی کے کچھ کام نہیں آئے گا۔ میں کہتا ہوں میرے عزیز، قرآن تو پڑھ، قرآن کی طرف توجہ تو کر۔ یہ 1857 کے بعد جو اختلافات رونما ہوئے، یہ جو فتنے فساد رونما ہوئے، خدا کے لیے ہندوستان والوں اس کی گندگی سے باہر آؤ، اس کی گندگی سے باہر نکلو، اس کی برائی سے باہر نکلو اور اس طرف دیکھو جو ہمارے اسلاف کا عقیدہ، جو صحابہ کا عقیدہ، جو اہل بیت کا عقیدہ، جو ائمہ مجتہدین کا عقیدہ، جو ہمارے بزرگوں کا عقیدہ۔ اللہ اکبر۔ دیکھو قرآن کیا کہتا ہے، الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین۔ اللہ قرآن میں فرماتا ہے کہ جتنے تمہارے گہرے دوست ہیں قیامت کے دن وہ تمہارے دشمن ہو جائیں گے، لیکن قیامت میں کون کام آئے گا؟ الا المتقین۔ اللہ کے متقی بندے تمہارے کام آئیں گے۔ اور یہ متقی لوگ کون ہے؟ تو قرآن کہتا ہے ان اولیاءہ الا المتقون، کہ اللہ کے ولی ہی تو متقی لوگ ہوا کرتے ہیں۔ تو پتا چلا قیامت میں ولی کام آئے، دنیا میں ولی زندہ کر دے مردے کو، دنیا میں ولی جو ہے تخت بلقیس کو پلک کے جھپکتے لا کر کے رکھ دے۔ اللہ اللہ، جب وہ مردہ زندہ کر دے، جب وہ تخت بلقیس پلک کے جھپکتے لا کر رکھ دے تو اللہ اکبر، یہ اولیاء کیا نہیں کر سکتے؟ خدا نے ان کو بڑی قوت دی، بڑی طاقت دی۔ تو اولیاء اللہ کی شان بڑی عظیم ہے۔ تو میں عرض یہ کر رہا تھا، مسلمانوں، سرکار غریب نواز ہندوستان کی سرزمین پر تشریف لائے اور آنے کے بعد آپ نے یہاں مردے بھی زندہ کیے، آپ نے یہاں لوگوں کے ساتھ سخاوت بھی فرمائی، آپ نے لوگوں کے ساتھ یہاں احسانات بھی فرمائے، پیغام انسانیت عطا کیا۔ غریب نواز فرماتے ہیں اللہ کا ولی کوئی نہیں ہو سکتا جب تک کہ دریا جیسی سخاوت پیدا نہ ہو جائے۔ پھر فرمایا اللہ کا ولی کوئی نہیں ہو سکتا جب تک اس کے اندر سورج کے جیسی شفقت پیدا نہ ہو جائے، سورج جیسی شفقت پیدا نہ ہو جائے۔ آپ کہیں گے سورج میں کیسے شفقت ہوتی ہے؟ تو سورج جب نکلتا ہے تو جیسے وہ بادشاہ کے محل کو چمکاتا ہے ویسے وہ غریب کے جھوپڑے کو بھی چمکاتا ہے۔ اس کے نزدیک امیر اور غریب میں کوئی فرق نہیں ہوتا، اس کے نزدیک کالے گورے میں کوئی فرق نہیں ہوتا، اس کے نزدیک عربی اجمی میں کوئی فرق نہیں ہوتا، اس کی روشنی سب پر برابر ہوتی ہے۔ تو سورج جیسی شفقت چاہیے۔ اور فرمایا جب تک کہ زمین جیسی عاجزی اور انکساری پیدا نہ ہو اس وقت تک کوئی اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا۔ زمین میں کیسی عاجزی ہے، کیسی انکساری ہے؟ تو میں عرض یہ کر رہا تھا اللہ کا ہر ولی لوٹنے والا نہیں، لٹانے والا، لینے والا نہیں، دینے والا۔ اس کی نظر مریدوں کے مال پر نہیں ہوتی، اس کی نظر مریدوں کے حال پر ہوتی ہے۔ وہ دل پر نظر رکھتا ہے، جیب پر نظر نہیں رکھتا۔ قربان جائیں، آئیے غریب نواز کو دیکھیں۔ غریب نواز لٹا رہے ہیں، غریب نواز سخی بادشاہ، غریب نواز عطا کرنے والے۔ اکبر کو دیکھو، ان کے دروازے پہ جھولی پھیلا رہا ہے۔ شاہ جہاں کو دیکھو، ان کے دروازے پہ جھولی پھیلا رہے ہیں۔
औरंगजेब को देखो, उनके दरवाजे पे झोली फैला रहे हैं। शहाबुद्दीन गौरी को देखो, उनके दरवाजे पे झोली फैला रहे हैं। इसी तरह शमसुद्दीन अल्तमश को देखो, उनके दरवाजे पे झोली फैला रहे हैं। अल्लाह अकबर। ये बादशाहों को बादशाहत वलियों की चौखट से मिली। तो ये नजरिया जो मुसलमानों का आज कुछ नौजवान लड़कों का स्कूल और कॉलेज पढ़ करके बन रहा है, वली कुछ नहीं दे सकते। मेरे अजीज, ये अल्लाह के दोस्त हैं, इनके बारे में ऐसी बकवास नहीं करना। मेरे इमाम ने तो कहा, हाकिम हकीम दादो दवा दे ये कुछ न दे। हाकिम हकीम दादो दवा दे ये कुछ न दे। मरदूद ये मुराद किस आयत खबर की है। हाकिम दाद देता है, हकीम दवा देता है, और ये अल्लाह के मकबूल बंदे कुछ नहीं दे। हालांकि आपने इसको नात के ज़िमन में बयान किया, लेकिन नात के ज़िम्न के साथ ये मनकबत के ज़िम्न में भी पढ़ा जा सकता है कि ये अल्लाह वाले कुछ नहीं दे सकते। ये मफहूम तुम कहां से निकाल कर लाए? क्या किसी आयत में है कि अल्लाह का वली कुछ नहीं दे सकता, अल्लाह का नबी कुछ नहीं दे सकता? और किस खबर में ये, किस सहाबी के कौल में ये, कहां से लाए ये? कुछ नहीं। लोग अपनी मर्जी से गड़े जा रहे, लोग अपनी मर्जी से बोले जा रहे। किसने इख्तियार दिया लोगों को कि कुरान और सुन्नत में लोग अपना तसर्रुफ करें, अपने इख्तियार से बोले? नहीं नहीं मुसलमानों, हम जिस सदी में जी रहे हैं, हम जिन हालात में जी रहे हैं, इस दौर में ईमान बचाना बेपनाह जरूरी है। अगर आपने हर एक की बात पे लब्बैक कह दिया, आपने हर एक की बात पर आमन्ना सद्दकना कह दिया, तो आपकी ईमान का जनाजा निकल सकता है। इसलिए आपको चाहिए कि आप सहाबा की तरफ देखें, आप अहले बैत की तरफ देखें, आप अस्लाफ की तरफ देखें, और जो उनकी बोली बोले आपको उसी की तरफ जाना है। आपको हर ऐरे गैरे की तरफ नहीं जाना है।